Assalamu alaikum viewers. In this very special episode of BUTV Special, I, Naila Shuja, would formally like to welcome Mr. Katsunori Ashida to Barry University Television. Mr. Ashida is the head of public affairs here at the Embassy of Japan in Islamabad. Hajibi Mashati, Watashi wa Naila desu. Welcome to Barry University, sir. How are you? Very good, thank you. शाबाश आपने Thank you, sir. मुझे नहीं मालूम था आप जापानी ज़बान में कुछ कह रही थी. Sir, बहुत कोशिश किया है हमने कि थोड़ा सा हम आपको वेलकम करें. Sir, how do you like Barry University so far? Yes, मैं उर्दू में बात करूँ? जी, ठीक है. whichever language you prefer. हाँ, दरअसल मैं पाकिस्तान में 1993 में सबसे पहले आया था. उसके बाद कई मरतबा इसके मार्गरेट रोड पे कई मरतबा हज़ार दफ़ा से ज़्यादा गुजरा, लेकिन इसके अंदर एक दफ़ा पहली दफ़ा आया हूँ, इसलिए मैं बहुत एक्साइटिंग हूँ. Sir, trust me, हम भी बहुत excited हैं. Sir, तो आपको कैसा लगा पाकिस्तान? पहली दफ़ा जब आप आए यहाँ पे तो आपको कैसा लगा? फिर अब आपको काफ़ी साल हो गए यहाँ पे, तो अब आपको कैसा लग रहा है? जी, जैसे मैंने कहा है 1993 में आया था. उस ज़माने में इस्लामाबाद बिल्कुल सुकून था, कोई रश वश तो नज़र नहीं आता, हवा भी बहुत साफ़ था. लेकिन अम्यूज़मेंट के लिहाज से या शॉपिंग के लिहाज से जगह तो सिर्फ जिना सुपर मार्केट और उस ज़माने में कबाड़ मार्केट था जहाँ से अच्छी चीज़ें मिल जाती थी. लेकिन आजकल देखिए कई नया शॉपिंग सेंटर भी कायम किया गया और रास्ता भी मोटरवे बन गया और 7th एवेन्यू 9th एवेन्यू बहुत खूबसूरत बनाया गया है. इसके साथ साथ ये मजबूरी भी है, पोल्यूशन का कुछ है, हवा जो है और ट्रैफिक जैम है जो पहले नहीं था वो अभी सब्र करना पड़ता है. इसलिए देखिए मजबूरी तौर पे कुछ बेहतर हो गए, कुछ तो हाँ बुरा हो गया. बट ओवरऑल अच्छा एक इम्पैक्ट तो आया है. अच्छा लगता है. सर, ये पहली दफ़ा आप कह रहे हैं कि आप पहली दफ़ा बैरी यूनिवर्सिटी आए हैं और सर पहली दफ़ा आप हमारे मीडिया लैब में आए हैं, तो सर आप थोड़ा सा हमें बता सकते हैं कि आपको कैसा लगा ये एनवायरनमेंट? अच्छा, आज यहाँ पहली दफ़ा आया और जो मीडिया सेक्शन पे पहली दफ़ा आया और आपके जो मैनेजर साहब ने मुझे बहुत अच्छी तरह ब्रीफिंग किया है और तो बहुत मैं मुतासिर हुआ है. ख़ास तौर पर इसी जो मीडिया सेक्शन है ये बिल्कुल लोग हैं अपने किरदार के साथ साथ दूसरे किरदार, जैसे इंटरव्यूअर हैं, रिपोर्टर है, वो कैमरा का काम भी मालूमात हासिल कर रहे हैं और इसको एडिट करने का भी हासिल कर रहे हैं. और सबसे अच्छी बात ये होगी कि जो अपने खिदमत के साथ फिल्म हो या रिपोर्ट हो बनाया है, इसको खुद मॉनिटर पे देख सकते हैं तो पता चल जाता है ये मेरी कोशिश का नतीजा है. और इसके साथ साथ ये भी महसूस करेंगे यही जगह बेहतर करने के लिए क्या करना है. बिल्कुल जो कुछ मेहनत कर रहे हैं ये बिल्कुल तंजिबल है, मोटिवेशन भी बहुत होगा. इसलिए मैं समझता हूँ अगर इस ज़माने में यहाँ फ़ायदा होता तो यहाँ इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने आया था. सर ये बहुत ऑनर की बात है. थैंक यू सर. सर आपको आई थिंक ब्रीफ किया गया है कि दिस इज़ द फर्स्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जहाँ पे देयर इज़ एन एजुकेशनल वेब टेलीविज़न. तो सर डू यू थिंक देयर शुड बी मोर इनिशिएटिव्स लाइक दिस ऑल थ्रू आउट पाकिस्तान? जी हाँ, अगर ज़्यादा बजट भी मिल जाए और सहूलत भी मिल जाएगा तो ये सिस्टम है किसी दूसरी जगह भी फैलाएगा तो फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा होगा. सर तो हमारे ऑब्वियसली हम सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो प्रोड्यूसर्स के तौर पे भी काम कर रहे हैं, एडिटिंग में भी हैं, एंकर्स भी हैं. तो सर हम एज स्टूडेंट्स एक इम्पैक्ट बनाना चाहते हैं पाकिस्तान के मीडिया पे, एक सोसाइटी में. तो सर आपको क्या लगता है कि विल बैरियर बी एबल टू प्रोड्यूस दैट क्रीम ऑफ पीपल दैट कैन मेक दैट इम्पैक्ट इन पाकिस्तान? डेफिनेटली
اور دیکھیے پاکستان میں کتنے جوان ہیں اور زیادہ لوگ اب موجودہ ٹی وی چینلز دیکھتے ہوں گے لیکن زیادہ تر لوگ بنانے والے تو کچھ اوپر کے جنریشن کے لوگ ہیں مگر آئندہ آپ کے زمانہ ضرور آئے گا. اس وقت اپنا نیا جو انوویشن کہہ سکتے ہیں وہ کریٹ کرنا ضروری ہے. اس حوالے سے بھی یہ جو ایک ٹرائر ہے یہ بہت اچھا ٹرائی ہوگا. Sir, so if I may, sir, do you think the students in Japan are more excited about such activities or the students in Pakistan? In terms of media, of course. Media. Of course, in terms of equipments, ہو سکتا ہے جاپان کی equipments ہے کچھ آگے یعنی جدید قسم کا ہو سکتا. اور دیکھیے یہاں کیمراز ہیں سارے کے سارے پاناسونک کا ہے اور کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ جو سونی یا پاناسونک یعنی جاپان کی کمپنیوں کے علاوہ کبھی پروفیشنل کیمرہ نہیں دیکھا. یعنی میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اکوپمنٹ کے طور پہ ہو سکتا ہے جاپان کچھ آگے ہیں لیکن جو لوگوں کا جو ایکٹیویٹیز ہے وہ ایکٹیویٹینس کہیں گے آنکھوں کی جو روشنی ہے. مجھے لگتا ہے پاکستانی لوگ زیادہ ہے نور ہے جذبہ بہت ہے. سر تو آپ مجھے یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ اوبویسلی جاپان میں رہ چکے ہیں اور پاکستان میں بھی رہ رہے ہیں تو ہمارے جو کلچرل ڈفرینسز چلیں سملیرٹیز پہ بات کر لیتے ہیں. وٹ سملیرٹیز ڈو یو تھنک آر پریزنٹ ان دا یوتھ؟ یوتھ ہے دیکھیے یوتھ تو ہمیشہ میں تو 50 سال کا بندہ ہوں اس لیے جو بچے یوتھ ہیں 20s ہیں یا ٹین ایجز ہیں وہ بچے ہیں. بچہ تو ہمیشہ شرارت کرتے ہیں شرارتی ہیں یہ بھی ٹھیک ہے میں بھی کرتا تھا اور شرارت کر کے اور کچھ غلط کام کر کے کبھی ڈنٹا دیا گیا یا استاد سے کچھ تیز الفاظ سنایا جاتا. آہستہ آہستہ اسی غلطیوں کے ساتھ کیا کہیں گے وہ لیسنس سیکھتے ہیں سبق سیکھتے ہیں اور آہستہ آہستہ میچور ہو جاتے ہیں اور کسی زمانے میں اپنے بچوں کو اپنی جونیئر لوگوں کو سکھانا شروع کرتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں جو پاکستان کی جو جوان ہے بالکل اچھی طرح گرون اپ کر رہے ہیں. That's good. Thank you, sir. Sir, آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں what is the relationship that Pakistan and Japan have currently? دیکھیے ہمارے ہاں کافی پرانے اچھی دوستی ہیں اور ہماری تاریخ دیکھیں گے اگلے سال 65واں اینیورسری ایئر ہے. اس دوران کوئی کشیدگی بھی نہیں تھی. یہ ایک تو جیوگرافیکلی اور ہسٹوریکلی بیک گراؤنڈ ہیں ہمارے درمیان کچھ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے. اس لحاظ سے ہم اسی بات کو خوش قسمت کہہ سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مجھے کہنا چاہیے کہ جیوگرافیکلی کافی دور ہے لہٰذا ہماری جو تعلقات ہے اتنے زیادہ نہیں ہیں اتنے جو اپنی ہمسایہ ملک کے ساتھ ہیں. اس لحاظ سے مجھے یہ اس پر توجہ رکھنا چاہوں گا کہ اگلے سال جیسے میں نے کہا 65th اینیورسری ہے اس موقع پہ مزید ہمارے درمیان کے انٹریکشن اس کو اضافہ کر سکیں. اس کو کیسے کریں گے یہ ہم سوچ رہے ہیں ایز این ہیڈ آف پبلک افیئرس. ایک تو کلچرل ایشوز ہیں سچ ایز جیسے میوزک ہے. میوزک جو ہے وہ اپنے ایک دوسرے کو سمجھانے کے لیے یا سمجھنے کے لیے اچھا میڈیا ہے. میں اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہتا ہوں. تو سر آپ
म्यूज़िक आपने मेंशन किया है, तो सर आप पाकिस्तानी म्यूज़िक को सुनते हैं? हाँ जी हाँ, बहुत सुनता हूँ सुनते हैं? जी। आपके कोई फेवरेट आर्टिस्ट या जी हाँ, बैंड हो जो हाँ आपको जैसे बहुत पसंद है? जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था उस जी। ज़माने में पहली दफ़ा जो नया ग्रुप नाज़िया हसन वो आए थे जी और सर। स्टार के नाम का रिकॉर्ड उसी ज़माने में रिकॉर्ड था। जी। इसको मैंने रेंटर शॉप से ख़रीद के और टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड जी सर। करके बार बार सुना। उसके बाद वाइटर साइंस आया था जी सर। और इससे पहले वो क्या कहेंगे वो चैम्पियन है नुसरत फ़तेह अली खान, जी सर। वो मैंने बार बार सुना है और कभी कभी इसको सुन सुन के पागल हो जाता हूँ। सर आपने एक और भी बात मेंशन की थी कि कल्चरल एक्सचेंज होना चाहिए, तो सर कल्चरल एक्सचेंज हम कैसे इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं इन यूनिवर्सिटीज़? हाँ हाँ जी हाँ, देखिए सबसे आसान भी हो सकता है, सबसे अहम भी है। वो उधर से इधर लोग आएंगे, इधर से उधर लोग जाएंगे जी। और अपने अपने सकाफ़त को दिखाएंगे, सुनवाएंगे। ये सबसे आसान और अहम तरीक़ा होगा। सर कोई कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स अभी चल रहे हैं एट दिस वेरी डेट? अभी देखिए 65th ईयर्स के लिए हम ऑलरेडी तैयारी शुरू किया है जी। और हम इसी हवाले से बजट भी हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। जी। फिलहाल इसको ऐलान नहीं कर सकता, जी। लेकिन मेरी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मसलन हर 2 महीने के बाद कुछ न कुछ यहाँ करवाने की कोशिश कर रहा हूँ जी, जहाँ लोग ख़ास तौर पे जो जवान लोग शिरकत कर सकें और एंजॉय कर सकें। आप मुझे ये बता सकते हैं कि हम जापानीज़ कल्चर को कैसे अपनी यूनिवर्सिटीज़ में ला सकते हैं without actually having to bring people from Japan? Maybe through some sort of medium या channel, without actually having that physical presence. जी हाँ, जैसे मैंने कहा वो खुद स्टूडेंट आएंगे तो ये अच्छा है, लेकिन अगर ना मुमकिन हो या मुश्किल हो तो आजकल इंटरनेट का है, कोई व्हाट्सएप का है या स्काइप है, कई तरीक़े से एक दूसरे को कम्युनिकेट कर सकते हैं। यहाँ देखिए आईटी का बहुत तरक्की याफ्ता इंस्टीट्यूशन है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें ताकि लोगों की जो डिस्टेंस है इसको करीब कर सकें। जी सर, वापस आते हैं मीडिया लैब, हमारे जो मतलब जहाँ पे हम सारी शूटिंग वगैरह करते हैं, जहाँ where the magic basically happens. तो सर, is there any suggestion that you can give to us to improve our creativity and our innovation to make Bahria University television better? So maybe we can send the link to Japan in a few universities and show them what Pakistanis are also doing. I see. यहाँ भी काफ़ी तजर्बाकार है, यानी एक्सपीरियंस रखने वाला मौजूद है, मगर मेरा सजेशन ये है कि अगर उसी उस्ताद से ही सीखेंगे तो इसी कमरे के या इसी साइज़ तक के, मगर मेरा सजेशन ये है अगर बाहर से कोई लोग आएंगे, प्रोफेशनल लोग, जैसे यूके से भी, यूएस से या जापान से भी कोई प्रोफेशनल लोग आएंगे और बहुत प्रोफेशनल है, माहिर है, उनके नुक्ता नज़र से कुछ सजेशन ले लेंगे तो आपका जो कैपेसिटी है ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा। और तजर्बा तो इसी तरह है कि जितना गलतियाँ करेंगे उसको दोबारा ना रोकने के लिए कोशिश, और इसके साथ साथ बाहर से लोग बुलाएं और उन लोगों से कुछ सजेशन हासिल करें तो आपका अपना कैपेसिटी है बड़ा हो जाएगा। Sir, economically speaking, how can Pakistan and Japan become more
how can we increase trade and how can we make sure that we're on the same page when it comes to the economies or trade? اچھا یہ بہت عرصے پہلے سے یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان ہیز کیپبلٹی اور بالکل صحیح ہے کہ جوان زیادہ ہیں, ان لوگوں کی صلاحیت بھی اچھی ہے, مگر ابھی تک اچھا نتیجہ سامنے نہیں آیا. ایک تو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ امن امان کی صورتحال. یہ آج کل گزشتہ 2 سال کافی بہتر ہو گئے ہیں, مگر سرمایہ کاری زیادہ جاپان سے بڑھانے کے لیے اور 1 سال 2 سال اسی ٹرینڈ کو برقرار رکھیں یہ ضروری ہوگی. اور دیکھیے ایک میں حقیقت بتاؤں گا کہ جو جاپنیز کمپنیز ہیں یہاں ہونڈا ہو ٹویوٹا ہو وہ آ چکے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی کمپنیاں پاکستان میں پہنچ چکے ہیں. وہ لوگ بہت مطمئن ہیں, اور ہمارے جو سروے کے مطابق جتنے ایشیا ممالک میں جاپنیز کمپنی سرمایہ کاری کے طور پہ آ چکے ہیں, ان کی جو مطمئن اتنا حد تک ہے پاکستان کا سب سے اوپر ہے. یعنی یہاں آنے میں کچھ ہیزیٹ کرتے ہیں, لیکن جب یہاں آئیں گے تو سب کے سب بہت خوش ہو جاتے ہیں. اور میری کوشش یہ ہے کہ اس حقیقت کو شیئر کر رہا ہوں, اور آئندہ بھی مزید جو سرمایہ کار ہیں کمپنیاں سے پاکستان میں آنے کے لیے ہماری کوشش جاری ہے. I would like to know what is a way that we can show our potential, our best qualities to the people of Japan. How can we invite them and welcome them into this magnificent country? ہماری کوشش, ہماری کا مطلب میں بھی کوشش کر رہا ہوں, اور یہاں جو میڈیا موجود ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی خوبی اچھی چیزیں انٹروڈیوس کرنے کے لیے. اور اس حوالے سے ایک تو فوڈ کھانا ہے, پاکستانی کھانا یہ کافی مقبول ہو گئے جاپان میں, خاص طور پہ بڑے شہر ٹوکیو اوساکا وغیرہ ہر جگہ مل جاتا ہے. تندوری چکن, پرانے زمانے میں تندوری چکن کیا ہے, لیکن ابھی تو کسی کو بھی معلوم ہے تندوری چکن کیا ہوتا ہے. یا سیخ کباب کیا ہے, پہلے تو نہیں معلوم تھا, لیکن وہ ابھی تو سب کے سب معلوم ہے. تو اس کے علاوہ میوزک کا بھی اس سال میں لاہور کے ایک کلاسیکل جاز کہیں گے سچل انسمبل, وہ ٹوکیو گئے تھے جاز فیسٹیول میں, لوگ بہت خوش ہو گئے, وہ حیران ہو رہ گئے ہیں. یہ لوگوں کی پاکستان کے حوالے سے جو تصور تھا اس کو بالکل چینج کیا ہے. مگر جن کو تصور آیا ان کی تعداد تو ابھی تک لمیٹڈ ہے. اس کو برقرار رکھیں گے, جاری رکھیں گے تو اتنا جو تصور ہے وہ آہستہ آہستہ بدلیج بڑھ جائے گا, جس کے ساتھ پاکستان کی امیج بھی چینج ہو جائے گا. انشاءاللہ سر ہم فل کوشش کریں گے کہ ہم اچھی امیج پورٹری کر سکیں, اسپیشلی ٹو جاپان, بیکاز وی وڈ لائک ویری فرینڈلی ٹائز ود جاپان اینڈ اٹس سچ اے بیوٹیفل کنٹری. And sir, with that, I would really like to thank you from the bottom of my heart for taking the time out and coming to Bahari University for this interview. Sir, thank you so much. My pleasure, and my pleasure. I hope to see you again soon. Thank you, sir. Inshallah. And with that, ladies and gentlemen, I'd like to conclude the BUTV special with Mr. Katsunori Ashida from the Embassy of Japan, who is the head of public affairs. Thank you, sir. And with that, I'd like to conclude the show. Thank you for watching BUTV Special. I'm Naila Shuja signing off.